अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सोचना होगा। मैं हूं डॉक्टर सजाद बुखारी। कोयटा स्टूडियोज में आज मैं मौजूद हूं और निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ साहब भी 3 रोज़ा दौरे पर इस वक्त बलूचिस्तान में मौजूद हैं। जब वो यहाँ तशरीफ़ लाए तो सीएम बलूचिस्तान ने उनका इस्तकबाल किया, उसके बाद वो मुबारकबाद दी उन्होंने और मुख्तलिफ वफूद से भी उनकी मुलाकातें हुई हैं। बड़ी अहम डेवलपमेंट्स हम आपके सामने रखेंगे। एक तो निगरान वज़ीर आज़म का बलूचिस्तान से ताल्लुक़ होना और उनका ये 3 रोज़ा दौरा, इसकी क्या अहमियत है, क्या इसकी इंपॉर्टेंस है, और ख़ास तौर पर मुल्क के माशी मसाइल का हवाला भी उन्होंने दिया। और उन्होंने कहा कि निगरान वज़ीर आज़म अखराजात और आमदन में जो तवाज़ुन है उसको तवाज़ुन उसका बरकरार रखना चाहते हैं। मईशत को डॉक्यूमेंटेड शक्ल देना चाहते हैं, यानी मईशत जो है उसको दस्तावेजी शक्ल देना ज़रूरी है। इसके अलावा जो उनकी मसरूफियात रही हैं उसमें हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के जो एक वफ्द है जिन्होंने इससे पहले आर्मी चीफ से भी मुलाकात की, फिर उन्होंने उससे मुलाकात की निगरान वज़ीर आज़म से, उस पर भी हम बात करेंगे। और इसके अलावा जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है जो क्लाइमेट चेंज, उसके हवाले से उनकी बड़ी एक अहम स्टेटमेंट है वज़ीर आज़म की। उन्होंने कहा कि क्लाइमेट चेंज को इकॉनमी और सिक्योरिटी का दर्जा और पॉलिसी का हिस्सा बनाना ज़रूरी है, इस पर भी बात करेंगे। और बलूचिस्तान जिसके बारे में हमेशा कहा जाता है कि मादनी ज़खायर से माला माल सूबा है, लेकिन ये मादनी ज़खायर एक्सप्लोर करना कितना ज़रूरी है। अब तो ये ज़मीन के अंदर है, फ़ायदा तो तब पहुंचेगा जब इसे एक्सप्लोर करेंगे और इन वसाइल को बरूए कार लाएंगे। और यहाँ के जो लोग हैं जो ख़ास तौर पर महरूमी के शिकार हैं वो इसके बेनिफिशरी कब बनेंगे, इसके लिए जो हमारी हिकमत अमली है वो कितनी मौसर है, कितनी लॉन्ग टर्म है, इस पर बात करेंगे। और बलूचिस्तान के जो मसाइल हैं और ख़ास तौर पर निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ साहब जिस तरह बखूबी जानते हैं वो इसका हल किस हद तक तलाश कर पाएंगे। फिर निगरान वज़ीर आज़म और उनकी कैपेसिटी से लेकर फिर उनकी ख़ास तौर पर जो जिस हद तक वो इम्प्लीमेंट करवा सकते हैं, एग्जीक्यूट करवा सकते हैं, वो कितनी इसमें अहम है। ये तमाम तर उमूर को ज़ेर बहस लाएंगे। मेहमानों का तारुफ करवाते चले। हमारे साथ कोयटा स्टूडियोज़ में मौजूद हैं जमाल शाह काकड़ साहब। आप साबिक स्पीकर हैं बलूचिस्तान असम्बली के और इस वक्त आप सूबाई जनरल सेक्रेटरी हैं PMLN के। बहुत शुक्रिया काकड़ साहब आपकी तशरीफ़ आवरी का। प्रिंस अहमद अली साहब हमारे साथ मौजूद हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, निगरान सूबाई वज़ीर बराए सनत व तिजारत और तवानाई। आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। इससे पहले आप मेंबर सूबाई असम्बली भी रह चुके हैं बलूचिस्तान के। सबसे पहले जमाल शाह काकड़ साहब, मैं प्रिंस अहमद साहब की तरफ भी जाऊँगा और नवाब गौस बख्श बारूदी साहब का हमें इंतज़ार है, साबिक निगरान वज़ीर आला हैं और निगरान वज़ारत आला की जो क्राइसिस हैं उस पर भी हम बात करेंगे। ये बताइएगा कि निगरान वज़ीर आज़म का मुंतखब होना और फिर बलूचिस्तान के मसाइल और उनका ये 3 रोज़ा दौरा, आप भी वहाँ मौजूद रहे हैं, आपकी मुलाकातें भी हुई हैं, किस तरह देखा आपने, लोग किस हद तक इनकरेज हुए हैं और किस तरह की तवक्कुआत रखते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डॉक्टर साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने इस ख़ास मौके पे हमें मदऊ किया और हमारा जो मौक़िफ़ है वो दुनिया के सामने आने की। आपने ये शुरू में बहुत अच्छी बात की थी बलूचिस्तान का। कुदरत ने बलूचिस्तान को सब कुछ दिया हुआ है, रकबा, साइल, मिनरल, यानी जो चीज़ आप नाम लेंगे वो बलूचिस्तान में है। इसके बावजूद बलूचिस्तान खुशहाल और एहसास मरूमी का शिकार है वो चाहता है। तो इस पे इस दफ़ा अल्लाह ने निगरान वज़ीर आज़म का ताल्लुक़ बलूचिस्तान से लिखा पढ़ा भी काबिल इंसान है और उस पे इस हवाले से बहुत ज़्यादा जिम्मेदारियाँ हुई क्योंकि उसको बलूचिस्तान का चप्पे चप्पे का पता है। बलूचिस्तान कैसा, इसकी सियासी मरूमी कैसे ख़त्म होगी, आज मैं आपकी तरफ से एक तजवीज़ देना चाहता हूँ। निगरान वज़ीर आज़म हमारे पहले भी ओसो साहब थे बलूचिस्तान से, फिर ज़फ़रुल्लाह जमाली साहब थे। मेरा ये मौक़िफ़ है, दावा है कि हमारी सियासी मरूमी उस वक्त तक ख़त्म नहीं होगी, न कोई मेगा प्रोजेक्ट से ख़त्म होगी, न कोई PHDP के स्कीमात से ख़त्म होगी, न कोई सरकारी मुलाजमत से ख़त्म होगी। अब निगरान वज़ीर आज़म आ गया, जितना भी मेहनत करेगा कितना करेगा उस वक्त तक बलूचिस्तान को, क्योंकि बलूचिस्तान अगर खुशहाल होगा, बलूचिस्तान मजबूत होगा तो पाकिस्तान मजबूत होगा, इसमें कोई दो राय नहीं है। जब तक कौमी असम्बली में बलूचिस्तान को अच्छी खासी नुमाइंदगी न मिले, आइन में अमेंडमेंट न हो कि बलूचिस्तान का असमानगी, बलूचिस्तान का रकबा, बलूचिस्तान का साहिल, बलूचिस्तान का मिनरल, इस सब को मद्देनज़र रख कर कम से कम हर ज़िले को एक मिशन से निकालने की
تو 40 سے 50 تک جب سیٹیں ہوگی اس سے بلوچستان وہاں سے توانا آواز ہوگا. ٹھیک ہے. اور ایک تو یہ میرا موقع ہے. دوسرا یہ کہ نگران وزیر اعظم صاحب آئے ہیں کہ اس وقت بلوچستانیوں کے بہت توقعات ہیں ان سے, کیونکہ ایک لکھا پڑھا وزیر اعظم آیا ہوا ہے. اب کوئٹہ سے کراچی روڈ آلریڈی شہباز شریف صاحب نے اس کا افتتاح کیا ہے. کوئٹہ سے چمن روڈ, کوئٹہ سے روب روڈ سست روئی کا شکار ہے. ٹھیک ہے, اس پہ کام کی تو اس میں نگران وزیر اعظم کو ہم کیبنگ گے, رات کو ہے ہماری ان کے ساتھ میٹنگ کہ اس کو تھوڑا سا دیکھ لیں. ایک چیز جو بہت اہم روڈ ہے ہمارا, جو پنجرہ پل ہے. ہاں پنجرہ پل. اچھا اب یہ اس کے لیے تو آج ہم نے ایک سوشل میڈیا پہ بڑا ایک اچھا سانگ بھی ہاں سانگ وہ نہیں وزیر اعظم سے گزارش یعنی اب انور اللہ کاکڑ سے کم یہ چھوٹی موٹی یہ پنجرہ پل تو کم سے کم بنا دے. اور سندھ کی قومی شاہراہ قومی شاہراہی پنجاب کا ہی کراچی ہے, سندھ ہے پورا, نہیں پنجاب کا بھی ہے, پنجاب کا بھی ہے, کشمیر سے پھر آپ راجن پور. تو ہماری یہ صورتحال ہے. تو کم سے کم اب نگران وزیر اعظم صاحب کا تعلق بلوچستان سے ہے, اور پھر بلوچستان میں بھی وہ لکھا پڑھا انسان ہے. تو اب بلوچستان کے عوام چاہے بلوچ ہو چاہے پشتون ہو بہت زیادہ توقعات رکھے ہوئے. اچھا یہ تو آپ نے جو پنجرہ پل کے حوالے سے بات کی, میں دوبارہ پروفیسر سلی صاحب کی طرف, اس سے پہلے آپ نے کہا کہ جی ہماری جو ہر کانسٹیچوئنسی ہے اس میں قومی اسمبلی کی ایک نشست میں اضافہ کر دیا. جی جی. آپ نہیں سمجھتے ہماری بیڈ لک یہ بھی رہی ہے کہ تمام کلات کی بات کریں تو کلات سے ہمارے چیف منسٹر آئے, بیلا سے ہمارے چیف منسٹر آئے, جوب سے ہمارے تعلق رکھنے والے اور باقی جو ہے ان کو گورنر اور یہ سب پورٹ فولیوز بھی ملے ہمارے کافی. آپ کو نہیں لگتا کہ ان کے علاقوں میں آج تک لوگ جو ہے سراپا احتجاج ہیں؟ ابھی قدوس بزنجو صاحب کا تعلق اواران سے, پسماندہ علاقے سے, وہاں جا کر آپ دیکھیں انفراسٹرکچر نام کی کوئی چیز ہی نہیں. ڈاکٹر صاحب بہت زبردست ماشاءاللہ, آپ بھی ذہین انسان ہو. ایک یہاں پہ ورکشاپ ہوا تھا خاقان عباسی صاحب وغیرہ جو آئے تھے, اس میں نے ایک بات کی تھی, میں یہاں کرنا نہیں چاہ رہا تھا چونکہ آپ نے سوال کیا. میں نے کہا ہر بلوچستانی کو ایک پیغام ہے کہ ہر بلوچستانی چاہے عالم ہو, چاہے ڈاکٹر ہو, چاہے لکھا پڑھا ہو, چاہے جاہل ہو, ان پڑھ ہو, ایک ہی ریٹ دہراتا ہے کہ ہم غریب ہے, ہم سیاسی محرومی کا شکار ہے, ہم پسماندہ ہے. تو جب ہم اپنے گریبان میں بھی دیکھیں, دنیا ہمیں دیکھ رہی, بلوچستان کا بہت اہمیت ہے, کیا ہماری جو حکومتیں ہیں کوئی ایک سنگل نوکری ہم نے میرٹ پہ دی ہے پیسوں کے علاوہ؟ یہاں بلوچستان اتنا بدنا ہوا ہے. بلوچستان جب سینٹ کا الیکشن ہوتا ہے تو کہتے ہیں سب سے زیادہ یہاں کے ایم پی اے کا ہوتا ہے. اچھا, یہاں ووٹ بیچنے والا بھی بلوچستانی, ووٹ خریدنے والا بھی بلوچستانی. مجھے صرف سنے. اچھا, جب آپ اپنا تعارف اس طرح کرو گے, اب بلوچستان کے بارے میں اوپا کا یا پنجاب کا تاثر یہ ہے کہ یہ لوگ کرپٹ بھی ہے, یہ لوگ پارٹیاں بھی بدلتے ہیں, یہ موسم کے ساتھ چلتے ہیں. آخری بات. اب میرا فکرہ یہ ہے کہ جب آپ کمزور بھی ہو, آپ نااہل بھی ہو, آپ کرپٹ بھی ہو, تو لوگ آپ کو کیوں عزت کرے گا؟ تو ہم نے اپنے گریبانوں میں خود احتسابی کرنا ہے. تو میں نے ایک تھیم رکھی تھی کہ ہم نے اپنی خود احتسابی کرنی. پرنس احمد علی صاحب, بلوچستان کی جغرافیائی امپورٹنس, تصویراتی اہمیت کی بات کریں, اس سے آپ بخوبی واقف ہیں, آپ کی بہت اچھی اسٹڈی ہے, کیونکہ میرے ساتھ آپ کی جتنی بھی نشست ہوئی ہیں ماضی میں بھی, میں جانتا ہوں آپ بہت کچھ سمجھتے ہیں. ایک تو آپ کے حصے میں آیا یہ پورٹ فولیو, فرسٹ آف آل کنگریچولیشنز, اور آپ نے پہلا انٹرویو بھی ہمیں ہی دیا, ہمیں آپ نے یہ شرف ہمیں حاصل ہوا ہے. صنعت و تجارت, انڈسٹریلائزیشن, کون سی انڈسٹری ہے ہمارے پاس پرنس صاحب, آپ یہ بتائیں. ہماری 3 ٹیکسٹائل مل ہے, میں نے اپنے لاسٹ شو میں بھی ذکر کیا تھا. بولان ٹیکسٹائل مل بند پڑی ہے, یوٹمس, بلیلی سریاب مل والی وہ بھی بند پڑی ہے, وولن مل, ہرنائی مل, وہ بھی ہماری بند پڑی ہے. ہم کیسے آگے بڑھیں گے؟ یہاں تو ہمارے ٹریڈ کا, انڈسٹریلائزیشن کے کنسیپٹ ہی موجود نہیں ہے. شکریہ ڈاکٹر صاحب. سب سے پہلے تو آپ نے جو کویسچن مجھ سے کیا ہے ریلیٹڈ وتھ انڈسٹریلائزیشن, اس پہ آنے سے پہلے میں خاص طور پہ وزیر اعظم صاحب کے اس وزٹ کا ذکر کرتا چاہوں, کیونکہ کل وہ تشریف لائے اور ہم نے ان کے ساتھ ایک اچھی نشست کی, اور اس نشست میں جتنا میں نے ان کو فوکس دیکھا اور ڈٹرمنٹ دیکھا, اور یہی جو نکات آپ نے آج ابھی ریز کیے, شاہ صاحب نے بھی اس کا ذکر کیا, پرائیورٹی میں انہوں نے اپنے ساتھ پوری ٹیم لائی ہے, NHA کی پوری ٹیم آئی ہوئی ہے ان کے ساتھ, اور ان کا فوکس یہی ہے کہ وہ
یہ ڈول کیریج ویز ہیں، جی. کیونکہ جب تک ڈول کیریج وے نہیں ہوگا نیشنل ہائی وے میں، آپ دیکھیے یہ ایکسیڈنٹس کتنا ہوتا ہے. یہاں تک بھی کہتے ہیں ایون جب پچھلے پرائم منسٹر کے سامنے چیف منسٹر صاحب نے یہ بھی کہہ دیا کہ یہ خونی شارہ یہ کراچی والی خاص طور پہ خونی ورڈ میں جو ایکسیڈنٹس ہوتے ہیں خونی شارہ کا اس سے اس کی تعبیر کی. تو ان کی پرائیورٹی یہی ہے کہ ان کو ٹاسک یہ دیا گیا ہے اور بڑے سختی کے ساتھ پرائم منسٹر صاحب نے کاکڑ صاحب نے ان کو کہا ہے کہ بھئی مجھے ٹاپ پرائیورٹی پہ یہ جتنا بھی کمیونیکیشن کا جو نیٹ ورک ہے بلوچستان روڈ انفراسٹرکچر خاص طور روڈ انفراسٹرکچر ہے، یہ مجھے جو ہے وہ بغیر اف اینڈ بٹس چاہیے. ٹھیک ہے. یہ ان کی جو ہے وہ اپنی جو ہے وہ ایک عزم ہے. دوسرا پنجرا پل کا بھی ذکر ہوا تو وہ خاص طور پہ وہ ایک ہمارے جمالی صاحب ہیں جنہوں نے گانا بھی گایا اور اس سلسلے میں. تو آج کل آپ کو پتہ ہے سوشل میڈیا سے چیزیں بڑی وائرل ہوتی ہیں اور وہ اثر رکھتی ہیں اور بلکہ انہوں نے کہا کہ یہ اس شاعری سے پہلے ہی انہوں نے احکامات جاری کر دیے تھے اس پنجرا پل کے لیے. تو میں سمجھتا ہوں کہ کیونکہ کاکڑ صاحب کا تعلق بلوچستان سے ہے، اس سے پہلے بھی جس طرح آپ نے فرمایا کہ کھوسو صاحب اور جمالی صاحب بھی وزیر اعظم رہ چکے ہیں، تو ڈیفینیٹلی اس کا ایک امپیکٹ ہوتا ہے. اور کاکڑ صاحب کیونکہ بڑے نزدیک سے سارے معاملات کو دیکھ رہے ہیں اور میں سمجھتا ہوں کہ ان کی قیادت میں ان کی ٹیم جو ہے خاص طور پہ دیکھیں 3 روزہ دورہ انہوں نے رکھا ہے اور یہ 3 دورہ میں بڑے ایکسٹینسو ڈپارٹمنٹل میٹنگ اور وہ پورے مرکز سے اپنی پوری وہ ٹیم لے آئے ہیں. اور ایک اور بڑی ایک چیز شیئر کرتا چلوں آپ کے پروگرام کے سے کہ ایک اسٹریٹجک ریفارم اینڈ پلاننگ ڈویژن وہ خاص طور پہ انہوں نے سیٹ اپ کر رہے ہیں جس سے مرکز اور بلوچستان اس کے درمیان ایک ہم آہنگی ہو اور تمام ترجیحات پہ جو ہے وہ کام کیے جائیں. اب میں آتا ہوں آپ کے انڈسٹری. مجھے وہ بات یاد آ گئی کہ وہ نواب اکبر بگٹی صاحب کہتے تھے کہ جی آپ کوئٹہ پہ لڑتے ہو اور کوئٹہ پر آپ لوگوں نے اتنے ایک دوسرے سے دشمنیاں تک پال لی، کوئٹہ تو ایک وقت آئے گا پانی ہی نہیں ہوگا. ہم انڈسٹریلائزیشن کی بات کرتے ہیں، ہم فیکٹریز کی بات کرتے ہیں، ہماری 3 ٹیکسٹائل ملز بند ہیں سر. جی پرنس صاحب. ڈاکٹر صاحب اس طرح ہے کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو ہمارے 60 کی دہائی میں پاکستان کی جو انڈسٹریلائزیشن ہے وہ اتنی عروج پہ تھی کہ ہمیں ایشین ٹائیگر کا نام دیا جاتا تھا. اور یہاں تک کہ بھی ساؤتھ کوریا کی آج جو یہ معیشت اتنی بلند ترین سطح پہ پہنچی ہے اس کے لیے بھی کہتے ہیں کہ ہمیں پاکستان کا جو ہے وہ ایک 5 year 10 year پلان دیا گیا کہ معیشت کو سنبھالنے کا. معیشت کے اندر خاص طور پہ صنعتوں کے جو قیام اور اس انڈسٹریلائزیشن کی طرف جو زوال آیا جو ہم نے دیکھا وہ 80 کے آخر سے اس کی شروعات ہوئی 90s and 2000. اس کے اندر تقریباً ہمارے ٹیکسٹائل انڈسٹری تقریباً آپ دیکھیے بنگلہ دیش کی طرف شفٹ ہو گئی. اب ہم جو ہے جو کہ بہترین ون آف دا بیسٹ کاٹن پروڈیوسرز ہیں اور مینوفیکچرنگ ہماری کہیں اور شفٹ ہو گئی. جی ہاں. تو اس میں بہت بڑا جو ہے ایلیمنٹ اس میں آتا ہے آپ کا پاور سیکٹر کی طرف، انرجی جنریشن، گیس کی جنریشن، یہ ساری چیزیں. اور را مٹیریل کا بھی ایک بات ہو گئی جی کہ ہمارے پاس را مٹیریل کا ایشو ہے، یہ ایک وجہ ہے اس میں. امپورٹس کے ایشوز آ گئے بیچ میں، امپورٹس کے ایشوز آ گئے جس کے اندر آپ کے تمام صنعتوں کو افیکٹ ہوا. نہیں سر، جو آپ کی 18 کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ ہے تو اس سے فائدہ نہیں اٹھایا گیا؟ ہم نے پروونشل اٹانومی ہے اگر آپ امپورٹ کرتے ہیں. سیریسلی ہم نے آپ دیکھیں ہم نے اپنے نیشنل گرڈ اسٹیشن کو، ہم نے اپنے اوور آل جو انرجی جنریشن کے میکینزم کو جو پلان کیا، جس طرح ہم کول جنریشن کی طرف چلے گئے، کوئلے کی طرف چلے گئے. اور میں نے تو پہلے بھی اسمبلی میں جب ممبر تھا میں نے کوئلے کی جنریشن کی مخالفت کی اور فلور آف دا ہاؤس کی، کیونکہ اب آپ دیکھیے جس طرح کلائمیٹ چینج کی بات ہو رہی ہے اور وزیر اعظم اس حوالے سے بڑا کنسرن ہے ان کا، اس حوالے سے ان کا سب سے مین ایشو تھا. اور میں آپ کو یہ بتاتا چلوں ہم ایک فورن ڈیلیگیشن میں گئے تھے بیلجیم میں، یورپین یونین میں. ہم نے 3-4 کمیٹیز میں ہم نے اسے ہیڈ کیا. ٹھیک ہے. اور جس میں انوار صاحب ہمارے ساتھ ہی تھے اس پوری ڈیلیگیشن میں. ہی واز ون آف دا مین ڈیلیگیشن ممبرز. تو وہاں پہ وہ جتنے بھی یورپین کنسرنس تھے پاکستان سے ان کو یہی تھا کلائمیٹ چینج. آپ کلائمیٹ چینج یس، یہ تو کلائمیٹ چینج میں بلوچستان کے حوالے سے جو یہ اب ریسنٹ جو فلیش فلڈ تھا جو اس نے ہمارے پورے انفراسٹرکچر
اور پول بھی کھول دیا, ہمارے انتظامی پول بھی کھلا اس سے, وہ بھی سب کے سامنے آیا ہے. ہم ویلکم کہتے ہیں جی نواب غوث بخش باروزئی صاحب, سابق نگران وزیر اعلیٰ بلوچستان. ہم تہہ دل سے مشکور ہیں کہ طبیعت ناساز ہونے کے باوجود نواب صاحب نے ہمیں وقت دیا اور تشریف لائے. نواب صاحب بہت بہت شکریہ. بلوچستان ہے, بلوچستان وہی آپ والی بات ہے, مسائلستان ہے, مسائلستان کو زیر بحث لائیں. نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ صاحب کا تعلق بلوچستان سے, گراؤنڈ ریالٹی سے وہ باخبر ہیں. اس ڈیولپمنٹ کو سب سے پہلے آپ کس طرح دیکھتے ہیں؟ میں چاہوں گا آپ کی زبانی اور آپ سے پھر آپ کا ایکسپیرینس کہ یہ نگران سیٹ اپ کی جو مشکلات ہوتی ہیں اس پہ بھی بات کریں گے. پہلے تو معافی چاہوں گا, تھوڑا لیٹ ہو گیا ریزنس ہوئے بدلا بہانہ بھی سے, لیکن سب سے بڑا بہانہ یہ تھا کہ ٹریفک کا فلو ایسے تھا کہ مجھے ٹرن کرنا پڑا 2 جگہ پہ. آئی ایم سوری فار دیٹ. بہرحال بلوچستان ہے, بلوچستان کیا پاکستان, تو مسائل تو ہمارے ساتھ ہی پیدا ہو گئے نا. جس دن 1947 تو مسائل ہمارے ساتھ ہم کو دیے بھی گئے اور بائی ڈیزائنس میں سمجھتا ہوں, باقی ہر کوئی اپنی جگہ پہ بات کر سکتا ہے. لیکن یہ کہ اس کے بعد سب سے بڑا مسئلہ ہمارا ڈاکٹر صاحب یہ ہوا کہ ہم ایز اے نیشن ہم ایک نیشنل کریکٹر ڈیولپ نہیں کر سکے. وہ قوم جو ببول کے کیا کہتے ہیں کانٹے کے ساتھ جو ہے نا اس کو پن کرتے تھے, کاغذات کو ٹھیک ٹھاک چلنے لگے تھے. اس کے بعد پھر اللہ کی مہربانی ہوئی, ترقیات بالکل ٹھیک ٹھاک ہوتی رہی. پھر آہستہ آہستہ وہ جو مینیج تھا نا, جو کیا کہ مس گورننس کا اور بد انتظامی کا, وہ اتنا بڑھ گیا کہ بہترین ملک ہے ساری دنیا میں, ساری دنیا اس کے پیچھے پڑی ہوئی ہے. اس کے باوجود بھی ہم چلے جا رہے ہیں. وہ جیسے بس پہ لکھا ہوتا ہے ٹرک پہ کہ چلی جا رہی ہے خدا کے سارے صحیح ایسا ہے. مس گورننس ہے سارے پاکستان میں. اس کے بعد تجربات بہت ہوئے. آپ جس جانور پہ تجربات بہت زیادہ کرتے ہیں وہ کمزور ہو جاتے ہیں. یہاں کی انڈسٹری بہترین, یہاں کی ہر چیز بہترین تھی, دنیا کی جو چیز تھی یہاں موجود تھی. پھر 70 میں بلوچستان صوبہ بنا پہلی بار, 70 میں 1970 میں ماشاء اللہ کے دور میں 1969 کے ماشاء اللہ میں تو بلوچستان صوبہ بنا. یہاں پہ دو بہترین وہ ہوتی تھی انڈسٹریز ہوتی تھی. ایک ہرنائی وولن مل تھی, بالکل اس کے کپڑے یورپ سے بھی لوگ مانگتے تھے, نو ڈاؤٹ, بلینکٹس اینڈ آل دیز تھنگس. وہ کیوں خراب ہو گئی؟ آپ دیکھ لیجئے نا. اس میں کیا یہ ہے کہ پھر ایک ہمارے بہت اچھے کیا دوست بھی ہیں, چیف منسٹر بھی رہے, اور اس کے بعد پھر قوم پرست بھی ہیں, علاقہ پرست بھی ہیں. میں نے ان سے پوچھا, انہوں نے کہا کہ جی بد انتظامی ہمارا سب سے بڑا مسئلہ ہے. تو میں نے کہا جی وسیلے ہمارے پاس واقعی کم ہیں, وسائل نہیں ہیں, مسائل ڈیلی بیسس پہ بڑھتے جاتے ہیں. آج آپ نے سود نہیں دیا, کل اس کے اوپر کمپاؤنڈ انٹرسٹ کی طرح ہمارے مسائل کل 2 تھے تو پرسوں 3 ہو جائیں گے, پھر 4 ہو جائیں گے. لیکن مجھے یہ بتائیے کہ بد انتظامی کو ٹھیک کرنے کے لیے کس وسیلے کی ضرورت ہے؟ اس کے لیے میں ہوں, پرنس ہیں, جواد شاہ صاحب ہیں, آپ ہیں. ہم اگر اپنی جگہ بیٹھے ہیں, صحیح کام کریں گے تو ٹھیک ہوگا نا جی. ڈاکٹر بھی آپ ایز اے ڈاکٹر, میں بھی الحمدللہ پڑھ چکا ہوں, ڈاکٹری پڑھ چکا ہوں, ٹھیک ہے جی. تو ڈائگنوسس کریں نا. اچھا ڈائگنوسس بہت آسان ہے, اگر ڈائگنوز بھی ہو تو ٹریٹمنٹ نہ کریں تو نہیں, پھر وہ نالکی ڈاکٹر کی ہے جی. تو میں کہہ رہا ہوں وی ہیو فیلڈ, سیدھی سی بات ہے. وہ انگریز کہتا ہے نا کہ when at last you fail blame someone. ہم کو بلیم نہیں کرنا چاہیے, ہم کو اپنے گریبان میں دیکھنا چاہیے. بہت خوبصورت بلوچستان میں ہر چیز ہے, لیکن ویژن ہے, ہر کچھ ہے. لوگ کہتے ہیں کہ جناب ویژن کمز فرام ماؤنٹینس پالشڈ ان سٹیز. ہماری بدقسمتی کہ ہم کوئی سٹی ڈیولپ نہیں کر سکے. اگر ہم سٹی ڈیولپ کرتے تو اس میں ڈیولپمنٹ انٹرنیشنل لیول کی ہوتی. ہم جاتے ہیں لاہور میں ڈیولپ ہونے کے لیے, ہم جاتے ہیں اسلام آباد, ہم جاتے ہیں لاہور, کراچی سوری, تو اس کے بعد وہاں سے جو آتے ہیں تو ہم وہاں سے کچھ آتے تھے بھی لے کے آتے ہیں. تو اس کی بات ہے. ہم ویسے اس پر تو نواب صاحب میری اور آپ کی کئی شوز میں بہت ڈیبیٹ ہوتی رہی ہے. اس پر ہم نے بہت ساری باتیں کی جب آپ نگران وزیر اعلیٰ بھی تھے. ایک تو منصب کے حوالے سے, کیونکہ جو پرسیپشن ہے دور سے بیٹھ کے نہیں سمجھ آتی, یا کہتے ہیں کہ جی یہ تو قومیت پہ بات چلی جاتی ہے, جبکہ ریالٹی یہ ہے کہ یہاں کے لوگوں کی ایک ڈیمانڈ رہی ہے, ہمیشہ سے رہی ہے, کہ جی چیف منسٹر جو ہے اس کا تعلق پشتون سے ہونا چاہیے, ٹرائب سے ہونا چاہیے. ہمیشہ بلوچ ٹرائب سے جو ہے وہ آتے. اسی طرح ایک تو آپ کو بھی یہ شرف حاصل ہوا, باروزئی ٹرائب کے آپ نواب ہیں, اور اس وقت آپ کا ایک بڑا اثر, اور آپ اس کے بعد آپ کو یہ منصب بھی ملا, اور آپ کے بہت قریب لہری سے جو ہے اب ایک اور منصب نگران وزیر اعلیٰ صاحب کو, اور ایک بہت یونیک کنڈیشن تھی باروزئی صاحب کی. آپ واحد وزیر اعلیٰ تھے کہ جن کی کوئی کابینہ نہیں تھی, کوئی کابینہ نہیں تھی, اور آپ نے انتخابات کروائے, زبردست انتخابات آپ نے کروائے. سر 2013 پرنس آپ یاد کیجئے, مجھے کہا گیا کہ آپ کیا کریں گے. میں سبی سے روانہ ہوا, بولان سے آیا, تو میں نے کہا کہ یا اللہ پردہ رکھ,
हाँ। हम लोग ट्राइबल लोग बुरावी बलोच पश्तून ये कहते हैं पर्दा रखो, अल्लाह पर्दा रखना। अल्लाह ने पर्दा रखा। ये मेरी डायग्नोसिस थी, मुझे और कुछ नहीं था। मैंने कहा कि पहले पिछली गवर्नमेंट में ऑलमोस्ट 65 का हाउस है अब भी, एक सिवाय एक के बाकी सब गवर्नमेंट में थे। मैं नवाब साहब को कहता भी हूँ, हंस के भी कहता हूँ, दोस्त है। तो मैंने डायग्नोस ये किया कि मैंने क्या मसाइल ये है कि अगर वज़ीर दूंगा तो वज़ीरों के साथ चख लगती रहेगी, प्रिंस रहे हैं, मिनिस्टर भी रहे, सब कुछ रहे, तो मिनिस्टर नहीं लेना। जिस दिन मैंने फैसला कर लिया, मुझ पर बड़ा प्रेशर था, और आज जो मेरी हालत है सिर्फ यही वजह है क्योंकि मैंने मिनिस्टर्स नहीं लिए, बड़े बड़े लोगों को इनकार करना। और इसी की कंटिन्यूटी में आप देखें कि अभी पिछली जो गवर्नमेंट गई है, इलेक्टेड गवर्नमेंट, उसमें भी ना अपोजिशन थी ना कुछ था, वो भी सारे के सारे सब एक साथ थे। हाँ। अच्छा, निगरान वजीर आला लेडी, सिद्दी, पश्तून, बलोच, एक वो था, आपको भी ये मनसब मिला। अब जो निगरान वजीर आज़म हैं उनका ताल्लुक भी आप भी जानते हैं अच्छी तरह, सेब के हवाले से तो उस इलाके की जो है कान में तरजई और मुस्लिम बाग और खानुजई का बड़ा एक नाम है। लिटरेसी रेट भी बहुत अच्छा है खानुजई का, ये भी लोगों की मालूमात में इजाफा करे। पाकिस्तान में बल्कि एशिया में उसका एक बहुत बड़ा काफ़ी लिटरेसी रेट उसका अच्छा है। लेकिन क्या लगता है आपको कि इससे लोगों में कितना के हौसले बढ़े हैं? ये जो बलूचिस्तान के हवाले से एक तासुर था कि जी पश्तून का तो बिल्कुल ही इसमें बहुत आपने अच्छा सवाल पूछा है, क्योंकि बहुत से मैटर्स सब जुडिस हो जाते हैं साला साल कोर्ट्स के अंदर भी इतने ज़्यादा केसेस होते हैं, जजेस कम होते हैं, तो वो भी एक बहुत बड़ा एक मैटर होता है कि टाइम पे जस्टिस नहीं मिलता। तो यहाँ से मैंने इनसे भी कहा, रिक्वेस्ट की है कि जो यहाँ के प्रिजनर्स हैं, ख़ासतौर पे इधर इनके जो लीगल केसेस हैं, उनकी फाइल्स जो है उनको हमें फॉरवर्ड करें। वो हमारी पूरी जो लीगल टीम है ह्यूमन राइट्स के हवाले से, हम उसको चेक करेंगे, जो रिफॉर्म्स हो सकते हैं प्राइम मिनिस्टर को हम देंगे। और ये एक इंटरिम सेटअप है और ये टेम्परेरी है और ये एक नॉन पॉलिटिकल सेटअप है, और इसके अंदर जितना मुझसे हो सकता है, क्योंकि मेरे लिए ये एक इबादत है ह्यूमन राइट्स, चाहे वो आपके राइट्स हों, चाहे वो किसी के हों पाकिस्तान में। जिस हद तक मैं कर सकती हूँ मैं करूँगी इंशाल्लाह। निगरान वज़ीर इंसानी हुकूक मिशाल मलिक की रावलपिंडी में मीडिया से गुफ्तगू। उन्होंने कहा कि इंसानी हुकूक के लिए जितना हो सकेगा करेंगे, इंसाफ की फराहमी मुमकिन बनाएंगे ताकि इंसानों के हुकूक पर बात की जा सके। साथ ही साथ निगरान हुकूमत के हवाले से उन्होंने कहा कि गैर सियासी सेटअप है और इसमें पूरी कोशिश कर रहे हैं कि तमाम तर इंसानी हुकूक के हवाले से मुमकिन तौर पर जो भी इकदाम किए जा सकते हैं वो किए जाएँ। नाज़रीन, PTV न्यूज़ से फिल वक्त इतना ही। आगे भी नहीं होने चाहिए, ठीक है। हर एक आदमी कंटेन्ड हो, अपना काम करे, क्या करना है, तो उसके बाद फिर तो कमिटमेंट। यू आर राइट, बिल्कुल ठीक है। जमाल शाह साहब, बहुत बलूचिस्तान के इश्यूज़ हैं, बहुत सारे मसाइल हैं। कानकनी के हवाले से थोड़ी सी हम बात करते हैं, माइंस के हवाले से, माइन एंड मिनरल इंस्टीट्यूशंस जो हैं हमारी, पाक आर्मी ने भी इस हवाले से कुछ इंस्टीट्यूशंस का क्या अमल मिलाया। मैंने खुद उस पर पूरे प्रोग्राम्स किए, डॉक्यूमेंट्रीज भी मैंने बनाई। हमारी सिविल गवर्नमेंट्स जो हैं वो इन मिनरल्स को, इन रिसोर्सेज को 18 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के बाद भी, जो कि पाकिस्तान की मेन स्ट्रीम पॉलिटिकल पार्टीज़ का एक बड़ा कारनामा था, उस प्रेवेंशियल ऑटोनॉमी से भी कोई फ़ायदा ऐसा नहीं उठाया गया। आपको नहीं लगता कि अभी हमें इस पर थोड़ा काम कर, क्रोम जो हमारा लोकल कहते हैं, जो क्रोमाइट है, उसका थोड़ा बहुत काम हो रहा है, बाकी लेकिन कंक्लूड करते हैं थोड़ा थोड़ा से, तो इसीलिए मैं कहता हूँ कि सवालात आप बहुत बड़े बलूचिस्तान के इशूज़ हैं। सबसे पहले मैंने इशारे में आपको कहा था कि इशू ये है कि सबसे मिनरल के हवाले से सबसे सरमायादार सूबा है, लेकिन अमलन सबसे बुरी। और एक चीज़ तो मैं बार बार कहता हूँ कि हमारे पाकिस्तान में कौल और पेल में तज़ाद होता है। जब तक कौल और पेल हम एक न करें यही हाल होगा। मसलन एक डिपार्टमेंट हमने बनाया है जिस पे करोड़ों रुपए खर्च होता है कि ख़ानदानी मनसूबाबंदी, बच्चे दुई अच्छे, जितना छोटा घराना होगा उतना ही खुशहाल होगा, ये बातें हम कर रहे हैं। लेकिन हमारा अमल क्या है, जितना कम आबादी वाला सूबा है सबसे मुश्किल में वही है। होना तो ये चाहिए था कि इस सूबे को एक मॉडल बनाना चाहिए
اور زیادہ صوبے والوں کو دکھانا چاہیے اگر آپ اتنا آبادی کم کرو گے تو آپ بہت اہم نقطہ اٹھایا۔ اچھا، تو جو اب عملاً ہمارا یہ ہے کہ جتنا کم آبادی ہے سب سے درپدر وہ ہے، کیونکہ ہم محصول کی تقسیم کا فارمولہ آبادی بھی رکھتا ہے، تو پھر کون ہوگا کہ آبادی کم کرے گا؟ اور ادھر کروڑوں روپے خرچ کرتے ہیں، سیمینار کرتے ہیں، ورکشاپ کرتے ہیں کہ آبادی کم کرو، یہ کرو، کیوں کم کرے؟ کہ آپ محصول، کیونکہ یہ نام ہے ڈیولپمنٹ فنڈ کا، اگر اس فنڈ کا نام ڈیولپمنٹ نہ ہوتا کہ بھائی انسانوں کے لیے کپڑے خریدو، بسترے خریدو، جوتے خریدو، پگڑیاں خریدو، پھر تو ٹھیک ہے ہم 5% ہیں۔ اگر ڈیولپمنٹ زمین کے اوپر ہوتی ہے، زمین ہمارا 45% ہے، روڈ میں 45% روپے کیسے بناؤں 5% فنڈ سے، گیس کا لائن کیسے کر دوں، اسکول کیسے بنا دوں، تو قول اور پیل میں تضاد ہے۔ پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ پروگرام کی بات کریں، ڈیولپمنٹ کی پالیسی ہاں بولیے یہ بہت میں آپ NFC ایوارڈ ہے نا، اس کی بقایا جائے تو وہ بھی وہی سے اب میں کہتا ہوں قول، اب بلوچستان میں کیا چیز نہیں ہے؟ سونا سے لے کے سونا، چاندی، تانبا، گیس، کوئلہ، 40 سے زیادہ منرلز، کوئلہ، کرومائٹ، سنگ مرمر، سب کچھ ہے۔ یہ عرب کنٹری میں صرف تیل ہے کہاں تک پہنچ گیا، ہمارے پاس سب کچھ ہے، لیکن چونکہ سنجیدگی سے کسی نے نہیں لی اور اختیار پتہ نہیں کس کے پاس ہے۔ اچھا مجھے یہ ورنہ اگر یہ جمال صاحب، یہ دیکھیں یہ ایک گلہ تو آپ بنتا بھی ہے، یہ جو پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ پروگرام ہمیشہ یہاں پہ گلہ رہا کہ PSDP کے سائز کو بڑھائیں، بلوچستان کی آبادی کو نہیں بلکہ بلوچستان کے رقبے کے تناسب سے جو ہے اس کو فیسیلیٹیٹ کریں، اس کو فنڈنگ ہو، اس کے PSDP سب کچھ۔ یہ اب جو ریسنٹ ہوا، اس سے پہلے بھی ہوتا رہا، بہت لمبی تفصیل ہے، نواب صاحب بھی سمجھے، آپ بھی جانتے ہیں بہت اچھی طرح، اربوں روپے کے فنڈ جو ہے MPS کو مل گئے۔ ایک سٹنگ چیف منسٹر موجود تھا کہ جی اس کے خلاف ووٹ آف نو کانفیڈنس آتا ہے، تو اس میں جو بڑی وجہ یہ ہوتی ہے وہ بھی یہ فنڈز کی عدم فراہمی، اپوزیشن میں گلا ہوتا ہے ہمیں فنڈ نہیں ملتا، کہاں ہے یہ فنڈ؟ ڈاکٹر صاحب 2 منٹ مجھے سنیں، گراؤنڈ پہ کیا زبردست، زندہ باد زندہ باد، 2 منٹ مجھے سنیں، نواب صاحب بھی سنیں۔ وہ پہلا جو میرا سوال تھا وہ تو وہ پاک سے تھا اور آل پاکستانی سے تھا، لیکن یہ جو آپ سوال کر رہے ہیں ہم اپنے گریبانوں میں نہیں لکھتے، سب سے زیادہ قصور بلوچستانیوں کا ہے، کیونکہ میں نے پہلے آپ کو کہا تھا کہ جب آپ کمزور بھی ہو اور کرپٹ بھی ہو لوگ کیوں آپ کو لٹ دے دے؟ ہم کون سے کام نہیں کرتے، ہم سینٹ میں بکتے ہیں، ہم نوکریاں بیچتے ہیں، ہم ڈیولپمنٹ کے فنڈ کھاتے ہیں، سب کچھ کرتے ہیں۔ اب جب ہمارا یہ عمل ہوگا اور کمزور بھی ہیں ہم لوگ، تو وہ پاک ہمیں کیسے، ہم پہ کیسے اعتماد کرے گا؟ سب سے پہلے ہم نے اپنا اعتماد بحال کرنا ہے کہ ہم نہ بکیں گے، نہ جھکیں گے، نہ جھوٹ بولیں گے، نہ کرپشن کریں گے، پھر اگلے سے آپ بات کریں کہ آؤ حساب کر رہے ہیں۔ اگر بلوچستان کو صرف آئین کے تھرو ہمیں اپنا فنڈ ملے تو ہم سنگ مرمر سے روڈ بنائیں گے۔ لیبس بھی ہم کر جاتے ہیں، ہاں لیبس بھی ہم کر جاتے ہیں، نائلی ہماری ہے، نائلی ہماری، ہم اپنا نائلی تسلیم کرنا پڑے گا۔ پرنس صاحب بیٹھے ہوئے، اب میں کمزور ہوں، مجھے ایک دفعہ موقع ملا ایز اے اسپیکر، آپ کو یاد ہے اتنا محنت کی کہ بیسٹ اسپیکر کا ایوارڈ انہوں نے مجھے دیا، اسمبلی نے دیا۔ بالکل بالکل جی اچھا، وہ کیوں؟ میں انہی چیزوں پہ لوگوں کو ڈیبیٹ کراتا تھا، لیکن جب کوئی کرتا نہیں اور پھر گلا سب کرتے ہیں کہ ہمیں فنڈ نہیں مل رہا ہے، ہمیں وہ پاک نہیں دے رہا ہے، وہ پاک بے شک نہیں دے رہا ہے، لیکن میں نے ایک راؤنڈ اور بھی چلانے، آپ نے جو بات کی بڑی اہم، پرنس احمد علی صاحب آپ کی طرف آؤں گا، یہ جو ایک بڑی وجہ ہے فنڈز کی عدم دستیابی، اپوزیشن کو کیا گلا ہے؟ عوام کی فلاح و بہبود کا گلا نہیں ہے، اپوزیشن کو کیا گلا ہے؟ یہاں کے لوگوں کے فنڈامنٹل ہیومن رائٹس کا ایشو نہیں ہے، یہ ہے کہ جی ہمیں تو وزیر اعلیٰ جو ہے وہ فنڈ نہیں دے رہا، ہمیں ترقیاتی فنڈ نہیں مل رہے، اور جیسے ہی وہ ووٹ آف نو کانفیڈنس کی کامیابی آتی ہے تو فنڈز کا اجرا شروع ہو جاتا ہے، فنڈز جاری ہو جاتے ہیں، لیکن یہ سب سے اور مسئلہ حل ہو جاتا ہے۔ ڈاکٹر صاحب اس میں جو سب سے بڑا میں سمجھتا ہوں کہ جو خلل ہے ہمارے پورے نظام میں، وہ یہ ہے کہ جو مقننہ کا جو کام ہے، جو ان کی بیسک جو ان کا جو کام ہے وہ ہے قانون سازی۔ اب اگر وہ قانون سازی سے ہٹ کے آ جاتے ہیں بلدیاتی کاؤنسلرز، چیئرمینز، ان کے کام جب وہ کرنے لگتے ہیں، گلیاں پکی کرنے، گلیاں پکی کرنے، پرائمری اسکول ہیں، اور ایک MPA کا جو کام ہے وہ لا میکنگ، اب جس طرح کلائمیٹ چینج کی آپ نے بات کی، اس کے لیے لیجسلیشن لانا ہے، لا میکنگ کے لیے وہ کیا کام کر رہے ہیں، لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے وہ کیا کر رہے ہیں، ان کا فوکس وہاں سے ہٹ جاتا ہے اور فوکس آ جاتا ہے اپنے حلقے کے لوگوں کو خوشحال دیکھنے کے لیے ڈیولپمنٹ کرنا۔ اچھا، اب وہ جو ڈیولپمنٹ معاملات ہیں وہ اب آپ دیکھیے نا،
यहाँ ज़्यादा दूर ना जाएं, आप यूरोप को देख लें, आप अमेरिका को देख लें, तरक्की पजीर ममालिक को देख लें, वहाँ की जो काउंटीज़ हैं, जो डेवलपमेंट हो रही हैं, क्या वो रिपब्लिकन्स कर रहे हैं? क्या वो कैपिटल हिल के नुमाइंदे कर रहे हैं? कौन कर रहा है? सेनेटर्स कर रहे हैं? नहीं, वो वहाँ के मेयर्स कर रहे हैं। बिल्कुल, वहाँ के मेयर्स ने उन शहरों को डेवलप किया, एडमिनिस्ट्रेटिव इंफ्रास्ट्रक्चर और लोकल, ये बिल्कुल है। यस, वो वहाँ से। तो हमें इस चीज़ को ना डी लिंक करना पड़ेगा, हमें तरक्याती नहीं पूरा सर, हाउ ये जो हमारा पॉलिटिकल और पावर पॉलिटिक्स जिसकी हम बात करते हैं, जिसमें अगर ये तो बड़े जिगरे का काम है कि एक मुंतखब नुमाइंदा जो है वो फंड जो है वो निचली सतह तक मुंतकिल करे और जाके नाजिम को या काउंसलर को या चेयरमैन को जाके कहे कि जी बस ये फंड अब आप यूटिलाइज़ करें। कॉन्स्टिट्यूशन में तो आप मोर देन में 70% से भी ज़्यादा आपने फंड जो है वो लोकल सतह पर यूटिलाइज़ करवाना है। तो फिर वो तो कहते हैं हमारा वोट फिर कैसे होगा, हमें तो वोट ही नहीं मिल रहा ना। फिर वो अगर लेजिस्लेशन करेंगे तो एक वो शऊर का लेवल भी तो है ना। आवाम तो देखती है गलियां पक्की हो रही हैं, मेरा रोड पक्का हो रहा है, आवाम का भी तो एक साइकी है ना, नफ्सियात है। टैंकर बना दिए हैं यहाँ पे। डॉक्टर साहब, आवाम की साइकी ये हो जाएगी, फिर वो MNA और MPs को वोट नहीं देंगे, काउंसलर और चेयरमैन की तरफ। तो फिर वो फिर कैसे इतना बड़ा जिगरा करें पार्लियामेंटेरियन की वो निचली सतह की। अब आप देखें ना, नेशनल रिकंस्ट्रक्शन ब्यूरो ने जो वो किया और जो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे आपको जो आपकी दहलीज तक जो है एडमिनिस्ट्रेशन ले आई, फिर उसके बाद आप देखें हम तो एक्सपेरिमेंट से ही गुजरते गए ना। एक एक्सपेरिमेंट हुआ, फिर दूसरा हो गया, फिर तीसरा हो गया। जनरल अयूब के टाइम में आप देखें वो बल्दियाती का निज़ाम था, लोकल बॉडीज़ का, वो चला गया। तो हमें फॉर लॉन्ग टर्म पॉलिसी ऐसी डेवलप करनी चाहिए डेवलपमेंट की, क्योंकि देखें ना अभी डिपार्टमेंट्स हैं, मसलन मेरे पास जो डिपार्टमेंट्स हैं, मैंने उनकी जो ब्रीफिंग ली है वो देखा है, वो कहते हैं कि जी सर हमारे इंडस्ट्री को प्रमोट करने के लिए, उन चीज़ों के लिए हमारे पास इतने फंड्स ही नहीं है, क्योंकि ज़्यादातर फंड जो हैं वो MPs के PSDP के लिए चले गए। तो जब वहाँ चले जाते हैं, डाइवर्ट होकर फंड चले जाते हैं, अच्छा वो भी जो डेवलपमेंट होती है वो फोकस्ड डेवलपमेंट नहीं है, उसका ताल्लुक डिस्ट्रिक्ट के मास्टर प्लानिंग से नहीं है, उसका ताल्लुक डायरेक्टली इलेक्टेड नुमाइंदे के अपने वोटर्स के साथ है। उसका वोटर उसको एक लिस्ट देगा कि दिस इज़ द वर्क। अच्छा, वो चैनलाइज्ड काम नहीं होते, उनकी प्रॉपर PC1 नहीं बनी होती, तो उसका अल्टीमेट रिजल्ट ये आता है कि जब उसके एक्चुअल एस्टिमेट बनते हैं तो वो बैकलॉग होके आपके लाइबिलिटी की शक्ल में आते हैं, जो आगे आने वाले बजट में करोड़ों अरबों रुपए बनते हैं, जो आप बजट को फिर डिफिसिट में शो करते हैं। ठीक है, तो इट्स वेरी अनफॉर्चुनेट। ये आपने बड़ा ये एक और नुक्ता है, क्योंकि इस पे तो हम अभी एक सिलसिला चलता रहेगा, इस पर हम डिबेट मजीद भी करते रहेंगे बलूचिस्तान के इशूज़ को। नवाब साहब, ये मनसब जब आपको मिला तो आप पे जो रिस्पॉन्सिबिलिटी थी वो शफाफ ट्रांसपेरेंट जो है एक इलेक्शन और एक स्मूथ ट्रांजेक्शन के बाद आपको ये भारी जिम्मेदारी मिली थी। बलूचिस्तान में एक तो शफाफ इलेक्शन ये एक पहलू है, सिक्योरिटी जो सबसे अहम पहलू है। इतनी स्केटर्ड पॉपुलेशन में शफाफ इंतखाबात करवाना जहाँ पे खून खराबे के खदशात मौजूद होते हैं, आपका खुद एक एक्सपीरियंस रहा, आपने ये सब कुछ देखा। अब मौजूदा हालात में इस केयर टेकर सेटअप पर भी जिम्मेदारी है कि इन्होंने भी शफाफ इंतखाबात करवाने। थोड़ा कंपैरिजन करें, बेहतरी आई है, क्या हुआ है? देखिए, एक्शन स्पीक्स लाउडर देन द वर्ड्स। अब ये केयर टेकर तो अभी आए 7-8 दिन होते हैं, मुश्किल चलेंगे कैसे वो अल्लाह जानता है। 2013 आप याद कर लीजिए, हालात देख लीजिए, खुद सब के सब जो हमारे लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज के बड़े बड़े लोग थे, सब परेशान थे कि इलेक्शंस 3 फेज़ में करवाते हैं। 3 फेज़ में पहले कहा था। ठीक है जी। तो मेरी पहली मीटिंग लॉ एंड ऑर्डर पे थी, ओथ टेकिंग के फ़ौरन बाद मैंने लॉ एंड ऑर्डर की एक मीटिंग बुलाई। उस पर बैठे तो मैंने अपने जो थे जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ जिनके ऊपर थी, तो मैंने कहा जेंटलमैन लिसन, I want only the cities and the metal roads to be safe. Yes. Cities and the metal roads. पहाड़ों को छोड़ दें। पहाड़ अगर मुझे पूरा 5 साल का टेन्योर मिले, मैं पहाड़ पे जो बैठे इनकी साइकी मुझे पता है, क्योंकि मैं सन ऑफ सॉइल हूँ। मेरा वालिद, मेरा दादा, मेरा परदादा, और उसके बाद ये इंसर्जेंसीज हुई हैं, इनमें भी मुझे पता है, समझ ले हमारा हिस्सा भी रहा, क्योंकि ये सारे कॉम्परस्ट मेरे वालिद पहले तो नेप में होते थे। हाँ, नेशनल जब नहीं बने उनके तो उन्होंने फिर बाद में नेप। अच्छा, यही आपका नुक्ता जो है इस वक्त जो निगरान वजीर आला हैं मीर अली मर्दान खान डोमकी, उन्होंने भी सिक्योरिटी को जो है अपनी तरजीहात में रखा। तो अब देख लीजिए, सिक्योरिटी होगी तो सब काम होगा। उनको मैंने यही कहा, फिर उन्होंने कुछ बताया कि ये चीज़ हमको चाहिए, तो मैंने कहा मैं आपको दूंगा। तो उनका सर पहले भी 2 गवर्नमेंट्स गई हैं, तो उन्होंने भी कहा था लेकिन हो नहीं सका। तो मैंने कहा भाई वो जाने, उनका काम जाने। प्रिंस, मैंने कहा आई एम भरोसे व्हाट आई से आई मीन इट। उन्होंने कहा कि जी फिर टाइम कम है आपका,
टाइम कम है तो मैंने कहा फिर देन पुट मी वॉइस, अगर टाइम कम है लॉ एंड ऑर्डर को हम कंट्रोल किस तरह से करेंगे। तो उन्होंने कहा कि जी हमारे पास लोकेटर नहीं है, GSM लोकेटर, वो जो वारदात होती है तो एन मौके के ऊपर हम मांगते हैं इनसे, अपनी एजेंसी से, उधर टाइम जो है ना आगे पीछे हो जाता है, वहाँ तो जो बंदा बैठा है अपनी अथॉरिटी दिखाता है। तो मैंने कहा फिर क्या किया जाए, वो कहा कि जी आप आउट ऑफ योर सीक्रेट सर्विस फंड वो हम खरीद सकते हैं। भाई कितने का है? 8 करोड़ का है। तो मैंने कहा ठीक है, अब इस वक्त तक तो फंड्स नहीं है, तो क्योंकि सर आपको मिलेंगे। मैंने कहा डन, ऐसे जैसे आपको कह रहा हूँ, मैंने कहा इट्स डन। मैंने उनको दिए जी, स्टेट का जो सीक्रेट फंड होता है, प्रिंस नोज इट, जमाल शाह भी जानते हैं कि वो आपकी जेब होती है, आप उसको अच्छा खर्च करो बुरा खर्च करो, पूछने वाला कोई भी नहीं है। मेरी वैसे आंखें इतनी ऊंची हैं। एग्जाम्पशन जो है आप इसको सही समझते हैं? इतने एग्जाम्प्टेड और इतनी ये प्रिविलेज जो है इसका जवाब क्या नहीं, है? सही नहीं है ना, सही नहीं है ना। मुल्क का पैसा है, मेरे बाप दादा का पैसा होता तो मैं खाता। मेरे बाप मुझे आए, मुझे कहा गया कि आप जालिम ये क्या कर दिया। मैंने कहा ये आवाम के लिए। फिर आप बताइए, मैं बात नहीं करता हूँ, आर्काइव्स में जाएं कि 2013 के हालात कैसे हुए। सरमाचार कहते थे कि हम इलेक्शन नहीं होने देंगे, वो चीखते थे चिल्लाते थे। तो फिर मैंने कहा कि आपका कॉज सेक्रेड है, आपने बलूचिस्तान आज़ाद करना है, तो गवर्नमेंट का काम भी सेक्रेड होता है, वो अपने मुल्क को बचाना चाहते हैं, रियासत का काम है, रियासत का काम है। तो अगर आप एक थप्पड़ मारते हो तो 4 थप्पड़ जोरावर से तो एक्सपेक्ट करो ना यार। हाँ। फिर चीखते क्यों, लड़ते रहो। लेकिन ये अल्हम्दुलिल्लाह लॉ एंड ऑर्डर ठीक हो गया। इंतखाबात में हो जाते हैं, लेकिन ना होते हैं। मैंने उस्तादी का नाम दिया है, इसको ये नहीं कि नहीं दिया, क्योंकि मेरे भी तो कान खींचने थे ना, मैंने मिनिस्टर्स नहीं। तो इस वजह से वो कह रहा हूँ, मैं मुतमईन रूह हूँ इस वक्त। हाँ। आज कराची से फ़ोन आया कि नवाब साहब आपको नज़रअंदाज कर दिया। मैंने कहा मेरा कोई मसला नहीं है भाई, मैं लीडर ही नहीं हूँ, मैं कुदरती है कहा गया एक जगह पे। तो ये कि इसमें इस हुकूमत को भी सोचना पड़ेगा कि व्हाट दे से दे शुड मीन इट। उसके लिए फिर होता है कि अपने मफाद को छोड़ने वाले इस मुल्क में, बलूचिस्तान में भी बहुत लोगों को बहुत, हम बार्टर सिस्टम भी कर देना मुल्क के साथ, सूबे के साथ ही। आप देख लीजिए लीडर, हाँ, मॉडर्न अरेंजमेंट में अब तो बड़ी डेवलपमेंट हो चुकी है। अब तो ये गुड्स टू गुड्स का हमारे ईरान और अफगानिस्तान के साथ। नहीं, मैं अर्ज दूसरी बात कर रहा हूँ सोशली, हाँ। कि मैं अगर आता हूँ MPA मिनिस्टर बनता हूँ तो मैं अमीर हो रहा हूँ, सुबह मेरा गरीब हो रहा है, ये क्यों? ये बहुत बड़ा सवाल है। अब बहुत शुक्रिया हम अदा करते हैं जमाल शाह काकड़ साहब, आप हमारे साथ मौजूद हैं, सूबाई जनरल सेक्रेटरी और साबिक स्पीकर बलूचिस्तान असम्बली, आपकी तशरीफ आवरी का बहुत शुक्रिया। PMLN से आपका ताल्लुक। और प्रिंस अहमद अली साहब, निगरान सूबाई वज़ीर बराए सनअत व तिजारत और तवानाई, आपका भी बहुत शुक्रिया तशरीफ आवरी का। नवाब गौस बख्श बारूज़ई साहब, साबिक निगरान वज़ीर आला बलूचिस्तान, आपकी भी तशरीफ आवरी का बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, आपने गुफ्तगू सुनी, बहुत सारे इशूज़ हैं। जब मसाइलिस्तान कहते हैं तो फिर आप समझ लें कि वो मसाइल का एक मजमूआ होता है। उन मसाइलिस्तान पे डिबेट करना बड़े शॉर्ट टाइम में मुमकिन नहीं है। हम इस पे तवील तरीन डिबेट्स भी की भी हैं, करेंगे भी, और बलूचिस्तान पर बात करते रहेंगे। और बलूचिस्तान को तरजीही बुनियादों पर अगर डील किया जाए तो कोई इतना मुश्किल नहीं है, ये कहने को रॉकेट साइंस नहीं है। उसमें जिस तरह बड़ी अच्छा एक प्रिंस अहमद अली साहब ने भी और नवाब साहब ने, बल्कि हमारे सारे पार्टिसिपेंट ने बात की कि लेजिस्लेशन को अगर समझा जाए कि कानूनी साजी एक पार्लियामेंटेरियन का काम है, उसने ओथ लिया होता है। और जो लोकल बॉडीज़ हैं, लोकल बॉडीज़ जो है वो यूनियन काउंसिल की सतह तक, घर घर तक, डोर टू डोर जाके लोगों के मसाइल को हल करते हैं, जिसमें छोटी छोटी गलियाँ हैं, दीगर जो मामलात हैं उसे देखते हैं। लेकिन बदकिस्मती ये है कि वोट के वसूल के लिए जो तरक्याती फ़ंड और PSDP की मद में जो करप्शन होती है, अब खुल कहना चाहिए करप्शन नहीं तो उसे मैं और क्या नाम दूँ, करप्शन। और फिर ये जो लैप्स जिसे हम कहते हैं, अब लैप्स 2 तरह के होते हैं। एक लैप्स ये होता है कि बर वक्त जो है वो रिलीज़ होना और उसमें गैप जो आता है वो, और दूसरा जो लैप्स होता है उसे हम नाअहली कहते हैं। ये तमाम फैक्टर्स को भी हमने देखना है, और ख़ुद एहतिसाबी जिस तरह जमाल काकड़ साहब ने कहा वो भी बढ़िया है। कोयटा स्टूडियो से डॉक्टर सजाद बुखारी को दीजिए इजाज़त।